मा बिअनफुसिहिम। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, खिदमत खल्क फोरम के पहले प्रोग्राम से आपका मेज़बान सखावत हुसैन सरगारवी हाजिर खिदमत है और आप सब नाज़रीन व नाज़रात को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू पेश करता है। आज का हमारा प्रोग्राम जो कि पहला प्रोग्राम है खिदमत खल्क फोरम का, इसमें हम एक बहुत ही अहम फोरम को इंट्रोड्यूस कराने जा रहे हैं, जो हमारी कम्युनिटी के प्रोफेशनल्स के सोए हुए स्किल्स को बेदार करके उनकी पर्सनल लाइफ और हमारी नेशनल लाइफ में बहुत ही मुमिद व मुआविन साबित होगा। हदीस शरीफ में पैगंबर अकरम ने इरशाद फरमाया, अद्दीनो अन-नसीहतु, दीन नाम है वेल विशिंग का। दीन यानी खैर खाही। कुरान ने कहा वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, नेकी और तकवा के ऊपर ताआवुन करो। और सबसे बड़ी खिदमत खल्क है जिस पर अल्लाह इतना मेहरबान होता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हातम ताई को गैर मुस्लिम होते हुए जहन्नम में नहीं डालेगा, इसलिए कि वो सखावत की मेराज पे फाइज थे। नौशेरवान आदिल को जहन्नम में नहीं डाला जाएगा खिदमत खल्क की वजह से। सामिरी जो वाजिबुल कत्ल था, अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि ला तक़्तुल हो लिअन्नहु सखीयुन, ऐ मूसा अगरचे वाजिबुल कत्ल है सामिरी, मगर इसे कत्ल न कर, इसलिए कि ये सखी है। खिदमत खल्क इंसान को तक़र्रुब इलाही बख्शती है, गुनाहों का कफ़ारा होता है। किसी गरीब, मिस्कीन, फ़कीर, अल्लारासी, यतीम, बेवा को अगर रिज़्क़ मिलता है तो अर्शे इलाही तक उस गरीब मिस्कीन की आवाज़ पहुँच के सोर्स प्रोवाइड करने वाले शख्स के लिए बायसे नजात बनता है। खिदमत खल्क फोरम जो आज हुसैनिया पासमोर टोरंटो से अल महदी टीवी के लिए शुरू किया जा रहा है, इसमें हम सबसे पहले शुक्रगुजार हैं अल्लामा अलहाज सैयद फरद हुसैन मूसवी साहब क़िबला के, जो मेरी बाईं जानिब तशरीफ़ फरमा है, जिन्होंने माशाअल्लाह 44 साल से कनाडा के अंदर दीन मुबीन की खिदमत का बेड़ा उठा रखा है और इनकी खिदमत किसी से पोशीदा नहीं। 15 साल पहले मैंने और आगा ने यहीं पर एक कंप्यूटर का स्कूल खोला था, इसी हुसैनिया के अंदर। गोया इनके सहन में ये तड़प हमेशा से थी कि हमारे वो बच्चे जो टैक्सीज चला रहे हैं, वो जो कि 8 जॉब करके गैस स्टेशन पर खड़े मजदूरियां कर रहे हैं, उनके स्किल्स को प्रोफेशनल बना के अपनी कम्युनिटी में जो रेशो है गुर्बत का, उस रेशो को खत्म किया जाए, उस तनासुब को खत्म किया जाए। अल्लाह के हबीब पैगंबर इस्लाम ने फरमाया, अल कासिब हबीबुल्लाह, बिजनेसमैन अल्लाह का दोस्त है। या अल्लाह ने अपने नबी को हबीबुल्लाह कहा या नबी ने ताजिर को हबीबुल्लाह कहा। हमारे यहाँ सारी जिंदगी गुजर जाती है 8 जॉब्स करते करते और हमें पता नहीं चलता कि अगर हमारे स्किल्स को बरूए कार लाया जाता तो हम बहुत आसान अंदाज में अपनी भी खिदमत कर सकते थे, अपनी फैमिली के साथ 50 फैमिली को पाल सकते थे। इस जज्बे के तहत हमारे अजीज भाई जनाब सैयद मुजाहिद हुसैन शिराजी साहब ने
जनाब सैयद मासूम हुसैन शाह साहब ने, जो दोनों मेरे दाएं जानिब तशरीफ फरमा है, मासूम शाह साहब और मुजाहिद शाह साहब, इन दो ने और जनाब मुजीब साहब जो यहाँ सामने तशरीफ फरमा है, इन्होंने मिलकर एक स्किल्स एनहेंसिंग नेटवर्क कायम किया है, फी सबीलिल्लाह कुर्बतन इलल्लाह। कोई ये पैसा बनाने के लिए इन्होंने ये काम नहीं किया, बल्कि पैसा बनाने के गुर बताने के लिए ये काम किया, ताकि कम्युनिटी के अंदर जो वैक्यूम है, जो खला है, वो किसी जरिए से पुर किया जा सके। इंशाल्लाह हम खिदमत खल्क फोरम को अपने टोरंटो के स्टूडियो से और न्यूयॉर्क व न्यू जर्सी के स्टूडियो से जारी रखेंगे। अलबत्ता आज की हद तक मैं सबसे पहले तारुफ कराना चाहूँगा इस प्रोजेक्ट का। इस प्रोजेक्ट का नाम है स्किल्स एनहेंसिंग नेटवर्क फ्री ऑफ कॉस्ट। ये कम्युनिटी के लोग बेधड़क, खा अमेरिका में रहते हो, कनाडा में रहते हो या दुनिया के किसी नुक्ते में रहते हो, यूट्यूब पे देखें, जिसको हमारे सैयद आलिम रजा साहब डालेंगे, अल्लाह इनको सेहत दे, या अलमहदी टीवी पे देखें, या किसी और ट्विटर पे, फेसबुक पे, कहीं भी देखें, तो वो बेधड़क राब्ता कर सकते हैं इस टीम से जो कुर्बतन इलल्लाह इस काम को अंजाम दे रही है। इस नेटवर्क की सरपरस्ती अल्लामा अलहाज सैयद फरद हुसैन मूसी साहब क़िबला फरमा रहे हैं, अल्लाह इनको लंबी उम्र अता फरमाए। ये जो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है, बिजनेस प्लान है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, और लाइसेंसर्स के लिए जो इंफॉर्मेशन है, ये यहाँ से इस नेटवर्क से दी जाएगी। और फोन नंबर आप नोट कर लें, 647-800-6114। अगेन 647-800-6114। ईमेल नोट कर लें, हुज्जत HUJJATH 14 नंबर 14 हुज्जत नंबर 14@gmail.com। आप इस फोन नंबर पर अगर आप अमेरिका या कनाडा से मिला रहे हैं तो 1 मिलाएंगे, अगर आप किसी और मुल्क से मिला रहे हैं तो 001 मिलाएंगे। इस फोन नंबर पर रब्ता करें 647-800-6114 या हुज्जत HUJJATH 14 नंबर 14@gmail.com। अपने स्किल्स की मेजरमेंट के लिए, अपने स्किल्स की यूटिलाइजेशन के लिए, अपने स्किल्स के सोए हुए टैलेंट को बेदार करने के लिए ये मोमिनीन के इस नेटवर्क से फायदा उठाए। अब मैं अल्लामा अलहाज फरद हुसैन मूसी साहब से गुजारिश करूंगा कि वो एज अ गार्डियन इस नेटवर्क के सिलसिले में कुछ हमारे ऑडियंस को मुत्तले करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सबसे पहले मैं सलाम अलैकुम कहना चाहता हूँ जो लोग जहाँ पर इस नेटवर्क का जो इफ्तिताही सेशन है उसको मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, और अल्लामा साहब ने बड़े अच्छे अंदाज में इसकी ज़रूरत का कौम के लिए इस दौर में जो मुश्किलात का दौर है हमारे लिए, इसमें जो तज़किरा किया है। पहले तो यह है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने भी यही कहा, लैसा लिल-इंसान इल्ला मा सआ, कि इंसान के लिए कुछ है ही नहीं सिवाय इसके कि जिसके लिए वो मेहनत करता हो। तो अब यह है कि मेहनत कभी रायगा नहीं जाती, बल्कि अगर हम ये कोर्सेज जो इस वक्त पढ़ाए जा रहे हैं और इंशाअल्लाह पढ़ाते रहेंगे टेक्निकल तरीके से स्काइप के ज़रिए, या फिर कोई ख़ास मौजू हो तो यूट्यूब के ज़रिए
اور اس سیشن کو لیا جا سکتا ہے، بلکہ اس وقت بہت سی چیزوں میں یوٹیوب سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور یہ نیٹ ورک میں بہت زمانے سے کوئی تقریباً 6 مہینے سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ پروجیکٹ مینجمنٹ پہ یہ کام ہو رہا ہے. یہ پروجیکٹ مینجمنٹ ایک عجیب چیز ہے، اس کا سمجھنا بہت ضروری ہے. ہر انسان کی زندگی میں زندگی کا ہر جو فیز ہوتا ہے وہ ایک پروجیکٹ ہوتا ہے، اور اس میں کوئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو جلدی کرنی ہوتی ہیں، کوئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ایک کام ہونے کے بعد کی جاتی ہیں، اور کوئی ایسی چیزیں ہیں جس کا وقت مقرر ہوتا ہے. تو یہ چیزیں بالکل پریکٹیکل ہیں، اور ہمارے پاس یہ سسٹم ہے کہ لوگوں کو اس سے انٹروڈیوس کیا جا سکتا ہے. وہ بظاہر اس سے فائدہ سب اٹھا سکتے ہیں. اور آج کل کے دور میں اس وقت جو ٹیکنالوجی آگے بڑھ چکی ہے، تو زیادہ تر کام جو ہے وہ پروجیکٹ کے مینجمنٹ کے اوپر پروجیکٹ مینیجرز کی بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. اس وقت یہ اسکل کی بڑی خاص ضرورت ہے. بلکہ اگر ایسے مقام پر جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں جو شیان نبی اور آل نبی پر مصیبت کا وقت ہے، یہ وہ وقت ہے کہ وہاں سے اگر لوگ تھوڑا سا سیکھ لیں اسی نیٹ ورک کے ذریعے، تو ان کو یہاں اسپانسر بھی کیا جا سکتا ہے، ان کے لیے جابز بھی نکالے جا سکتے ہیں. بلکہ کیلگری وغیرہ میں تو ہم نے دیکھا کہ وہ بہت کافی تعداد میں لوگوں نے اس طریقے سے امیگریشن بھی لے کے پہنچے ہیں اور پہنچتے رہیں گے. تو یہ بڑی اچھی چیز ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ نارتھ امریکہ کا جو مجھے تجربہ بتاتا ہے کہ یہاں وقت کی بڑی کمی ہوتی ہے، اور جیسے جانتے ہیں ظاہرہ لمیٹڈ وقت ہوتا ہے. تو انسان کا یہ ہدف ہونا چاہیے کہ وہ آورلی ریٹ اپنا بڑھاتا جائے، کیونکہ آورز تو بڑھا نہیں سکتا مگر آورلی ریٹ بڑھ سکتا ہے. تو انسان وہی جو جاب کر رہا ہو آج کل کے لحاظ سے، جیسے $10-15 $20 گھنٹے کے، اگر اس کو 30 اور 35 اور 40 اور پروجیکٹ مینجمنٹ میں $50, $60, $70 فی گھنٹہ ہو جائے، تو وہی وقت میں اس کی آمدنی دگنی ہو سکتی ہے. اور وہ یقیناً ایک نیک کام کے لیے، جیسے علامہ صاحب نے فرمایا کہ اس کے لیے بڑی اس وقت ضرورت ہے، کیونکہ امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جنت کے حاصل کرنے کا طریقہ جو ہے خدمت خلق ہے اور خوف خدا ہے. تو خدمت خلق کے لیے، بلکہ خلق ہی نہیں بلکہ اس میں اس مرتبہ بھی ہم نے ایڈورٹیزمنٹ بھی یہ دیا تھا کہ اگر انسان اپنے خود ترقی ذاتی طور پر کرے تو اپنی اولاد کا بھی ساتھ دے سکتا ہے، اپنے خاندان والوں کا ساتھ دے سکتا ہے، ان کو آگے بڑھا سکتا ہے، بچوں کو اچھی سے اچھی تعلیم دے سکتے ہیں. اور یہ سب مشکلات اس وقت درپیش اسی وجہ سے ہیں کہ پیسے کی کمی ہے، اور ذہنی طور پر انسان کے پاس وہ لیول پہ نہیں پہنچ پا رہے ہیں ہم لوگ جو جہاں ہم کو ہونا چاہیے، اور جس طریقے سے شیعان علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو ہونا چاہیے. اگر وہ ہو جائے تو تخمینہ یہ ہے کہ کم از کم آدھی جو مشکلات ہیں ہماری قوم کی، جو چھوٹے چھوٹے معاملات کو اہمیت دیتے ہیں، وہ خود بخود ختم ہو جائیں گی. کیونکہ جب وہ لوگ پروفیشنلز بننے لگیں گے تو اس میں خود ذہنیت میں خود فرق آتا ہے. جیسا کہ ہماری ذہنیت میں الحمدللہ آج وہ فرق ہے کہ جو دوسرے جہاں سے ہم آئے ہیں وہاں میں اور ہم میں فرق ہو جاتا ہے. انسان کا نقطہ نظر بہت تبدیل ہو جاتا ہے، کیونکہ دیکھنے کے بعد بہت سی چیزوں کو ایکسپیرینس کرنے. اب یہاں پر ایک منزل وہی ہے کہ اگر لوگ اپنے ذرائع آمدنی میں اضافہ کر لیں انشاءاللہ، اور محنت کر کے، اور یہ محنت منظم ہونا چاہیے. اور اس میں سب سے بڑی جو مشکل تھی وہ یہی تھی، جن لوگوں نے کورس کیا جیسے عالم رضا صاحب ہے اور بہت سے لوگوں نے جہاں جو کورس کیا ہے جاننے والوں میں، مشکل یہ ہوتی ہے کہ آپ کورس میں بہت بڑا انویسٹمنٹ ہوتا ہے، $8,000 $10,000 لگانا پڑتا ہے، اور بیٹھے رہتے ہیں اس امید میں کہ شاید جاب اچھا مل جائے. اب یہاں پر ایک وہ مشکل کو آسان کر دیا گیا ہے کہ یہاں پر اسکلز انہینسنگ نیٹ ورک میں چونکہ فری آف کاسٹ ہے، تو اس میں صرف وہ انسان کو جس کو فاضل وقت بھی ہے، کسی وجہ سے بھی کام پر نہیں ہے کچھ، اس کو یہ موقع ہے کہ مفت میں آ کے وہ تعلیم حاصل کر لے. اور وہ جو مشکل ہوتی ہے کہ وہ فائدہ اٹھائے گا کہ نہیں، وہ چیز ذہن سے نکل جاتی ہے. اور اس امید میں کہ انشاءاللہ یقیناً کوئی بہت بڑا کام آپ کو مل جائے گا اللہ تعالیٰ نے اگر چاہا. اور اس میں دعا کا بہت بڑا عنصر ہوتا ہے. ہمارے پاس دعاؤں پہ اہمیت نہیں دی جاتی. علامہ صاحب نے بھی ایسا مدارس کے سلسلے میں بھی کہا کہ ہر روز چاہیے کہ تقریباً 1-2 دعا صحیفہ کاملہ، صحیفہ علویہ سے، اور گوہر یگانہ ہے یا وظائف الابرار ہے، ایسی عظیم کتابیں سے 1-2 دعا پڑھ لے، 10 منٹ نہیں لگیں گے مگر بہت بڑا فائدہ ہو سکتا ہے. کیونکہ دعا ہمارا اسلحہ ہے جس کو ہم استعمال نہیں کر رہے.
ہم یقیناً پریشانی جب بھی ہوتی ہے بیٹھ کے تذکرے کرتے ہیں، مگر دعاؤں کی طرف بالکل کم توجہ ہے، کیونکہ ائمہ اطہار کا طریقہ، انبیاء کا طریقہ یہی رہا ہے کہ دعاؤں سے پورا فائدہ اٹھایا جاتا تھا. اور انشاءاللہ تو دونوں چیزوں کو ساتھ لے کے چلیں، دعا بھی ہے اور یہ جو ہے ایک دوا کی شکل ہے کہ جو پریشانیاں اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے، علم حاصل کرنے کی ضرورت ہے، اور بہت ہی منظم طریقے سے کام کیا جا رہا ہے. آپ کو ای میل اور اگر ٹیلی فون پہ میسج چھوڑ دیں تو فوراً کوئی کانٹیکٹ کر کے آپ کو آپ کا وقت معلوم کریں گے اور کس وقت کورس ہوگا. یہ آسانی ٹیکنیکل ہم پہنچانے کے لیے تیار ہیں کہ اگر 2-4 آدمی بھی مل جائیں تو ان کے لیے اسکائپ پر سیشن بھی رکھ دیا جا سکتا ہے. اور ہمارے پاس یہ چیزیں ہیں، دوسرے لوگوں نے اس کو کیا ہے اور کامیابی کی حد تک لے کے گئے ہیں، دوسرے اور گروپس کام کیے ہیں پہلے. ہمارے پاس یہ کام اب تک نہیں ہوا تھا، اور خدا ان لوگوں کو یقیناً توفیقات میں ان کی اضافہ فرمائے، اور جہاں جو مومنین اس میں حصہ لے رہے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ صحت و عافیت سے رکھے تاکہ زیادہ سے زیادہ مومنین کا فائدہ کر سکیں. اور یہ ضروری ہے، اگر آپ اس نقطۂ نظر سے دیکھیں کیلکولیشنز کے، کہ اگر ہمارے پاس 50 آدمی بھی ہو جائیں جو $50 کمانے لگیں اس ایک پروگرام کے تحت، تو $2,500 ایک گھنٹے کی آمدنی میں اضافہ قوم میں ہو سکتا ہے. وہی وقت ہے جو دوسرے چیزوں میں لگایا جا سکتا ہے بجائے اس کے. اور کیونکہ میں جانتا ہوں کہ ہم کو ایک ڈائریکٹری بنانی چاہیے، ایک انوینٹری دیکھنی چاہیے کہ کون سے لوگ ہیں جو اس وقت کیا کام کر رہے ہیں اور ان کے کوالیفیکیشنز کیا ہیں. مجھے حیرت ہوتی ہے کہ اس وقت لوگ جو ماسٹرز ہیں، اور اس میں صرف ہندوستان پاکستان کے نہیں بلکہ عرب جو حضرات ہیں ان کو دیکھا کہ ماسٹرز ہیں اور وہ ٹیکسی چلا رہے ہیں بیچارے، یا سیکیورٹی گارڈ کا کام کر رہے ہیں، یا ایسی چیزوں میں لگے ہوئے ہیں. ان کو بہت آسانی سے ہم مدد کر کے آگے کی منزل پر انشاءاللہ لے جا سکتے ہیں، اور یقیناً وہ قوم کے لیے بھی فائدہ مند رہیں گے انشاءاللہ. تو اس وقت جیسے علامہ صاحب نے تذکرہ کیا ہے، اور بھی سب لوگوں کو میں دیکھ رہا ہوں کہ یہاں جمع ہیں، اور خدا ہم سب کو اس میں مدد فرمائے، طاقت عطا فرمائے، اور یہ اللہ تعالیٰ صحیح راستے پہ گامزن ہونے کی ہم کو مزید توفیقات میں اضافہ فرمائے. اور یہ آپ لوگوں سے خواہش ہے، دنیا میں جہاں جہاں یہ چیز دیکھی جا رہی ہے کہ اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، ای میل کے ذریعے تو دنیا کے کسی حصے سے بھی کانٹیکٹ کیا جا سکتا ہے. اور جو بھی ضرورت ہوگی، کورسز ہیں، آپ اپنا ریزیومے بھیج دیں تو اس کا انالیسس بھی کیا جائے گا. اور یہاں پر پروفیشنل کورسز کے لیے، پروفیشنل انجینئرنگ کے لیے بھی اس میں ہم نے رکھا ہے گنجائش کہ جو لوگ اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں ان کو پوری طور پر بلا جھجک وہ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور ایویلیویٹ کر کے ہم بتلائیں گے کہ کون سی چیز ان کے لیے فائدہ مند رہے گی. بہت سے کورسز ہیں، اس کی لسٹ آپ کو بھیج دی جا سکتی ہے، اور اس میں CRM کے بھی کورسز ہیں، کوالٹی ایشورنس کے ہیں، اور یعنی فیکٹریز میں بھی جو انسپیکشن کے جابز ہیں اس قسم سے بھی ہیں، انجینئرنگ کے جابز ہیں. اس میں ہر چیز میں مدد کی جا سکتی ہے، اس میں کوئی لمٹ نہیں ہے کہ کس میں کون سا سلسلہ ہے جس میں مدد کی جائے. اور یقیناً ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ اس میں کانٹیکٹ کریں گے. مزید میں علامہ صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ اس کی اور جو لوگ اس میں حصہ لیتے ہیں ان لوگوں کو بھی کچھ اگر کہنا چاہتے ہیں تو وہ یقیناً کہہ سکتے ہیں. بہت شکریہ جناب علامہ الحاج سید فرد حسین موسوی صاحب. بہت خوبصورت انداز میں آپ نے انڈورس کیا ہے اس قومی ضرورت کو. ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وقت تک قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک قوم خود اپنی حالت کو نہ بدلے. میں جناب سید معصوم حسین شاہ صاحب سے یہ گزارش کروں گا کہ خدمت خلق فورم میں آج اس نیولی بورن اور نیولی انٹروڈیوسڈ نیٹ ورک کا تعارف کرائیں، سکلز انہینسنگ نیٹ ورک کا، اور بتائیں کہ کس طریقے سے ہماری قوم کے افراد اس سے بینیفٹ لے سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. Brothers and sisters, I really feel honored and privileged to be here to present myself on behalf of Skills Enhancing Network. I'm really happy that Dr. Sakhawat Hussain Sangralvi and Brother Fazil Muswi are acting as the patrons of the Skills Network. And at the same time, I'm really thankful to Brother Mujahid Hussain, who really came up with this idea. And I went to say my Jummah prayers at the mosque, and I met him there. That was my first meeting with him, but
the things which he was talking, they were really attractive to me. So I just thought that, yes, I should actually get in touch with him, and I should actually join hands with him, because there is a very dire need in the community for this kind of network to work and to bring our community at the level of the other people who are very well off, because I see that people are there, there's a whole lot of skill which is available, education which is available. Just talking about myself, when I came to North America, I just came with an idea that I do not have to work for somebody else. I have to let other people work for me. Maulana has already endorsed that, and he has given you an example of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And brother Fazl Muswi also talked very high about all the jobs, and he explained in detail. But I must tell you about myself, because none of my uncles, my father, my paternal side, no one was in business. And when I came to North America, I came with an idea that I will be entering into a business, and I entered into a business. Alhamdulillah, I had been very successful, and since last 23 years, I am so thankful that this thought came to me and I entered into a business. Yes, there were times when I wanted to quit, but quitters never win, and winners never quit. So that was an idea behind me, which kept working, and I really put all my hard work in, and I started to see the results. Now, whenever my children wanted something, I didn't have to tell them that no, I cannot afford it. So Alhamdulillah, I have been successful, and I want to see all my brothers and sisters in this community to be as successful. Believe me, there are opportunities in your backyard, but you never look at them. And I have seen it many times. Opportunities come by, but few people let them go, and few people grab them by the horn, and they start working on it, and they make it a full-time success. And I'm really sure that from the experience which I got in my business, I would be able to help few mu'mineen, few brothers, few mu'minat, whosoever is interested. I'm always available. The numbers were already said by Maulana and also by brother Fazl Muswi. I can repeat them once more. It's 647-800-6114. Again, it's 647-800-6114, or you can email at Hujjat, which is spelled as HUJJATH14 @gmail.com. With these words, I really don't want to take too much of time, and also I didn't think that I will have to speak, but since Maulana handed over the mic to me, so I had to speak, so I had to say something. But inshallah, this thing will continue, and we will come up with some more ideas. We will bring up some more ideas to you. So please feel free to call us at any time. Again, the number is 647-800-6114, and the email is hujjat, HUJJATH14 @gmail.com. And with these words, I'm going to hand over the mic to Maulana again. Thank you. And so that he can speak further on the subject. Thank you very much, brother Sayyid Masoom Hussain Shah. It was really well said, and mashallah, I know Sayyid Masoom Hussain Shah for 23 years, and I know his skills and how he helped our community and how he encouraged our community to become part of business and to not waste your time in working for somebody else. May Allah bless you. And अब मैं जनाब सैयद मुजाहिद हुसैन शाह साहब से गुजारिश करूंगा, जो पायनियर हैं बेसिकली इस प्रोजेक्ट के, कि वो इजहार करें कि किस तरीके से लोग इस प्रोजेक्ट से इस्तेफादा कर सकते हैं.
सैयद मुजाहिद हुसैन शाह शिराजी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। जब हम कुरान मजीद की ये छोटी सी सूरत को तिलावत करते हैं तो हमें ये अंदाज़ा होता है कि जैसे ही आप सही सलामत इस दुनिया में अपने काम काज में मसरूफ़ होते हैं तो आपको कितनी सारी अल्लाह ताला की नेमत से इस्तिफादा करने का मौका मिलता है। लेकिन साथ ही शर्त लगाई गई है बिला फसल फसल्लि लिरब्बिका वनहर, कि ये जो आपको नेमतें दी गई हैं ये चाहे दौलत की शक्ल में है, सेहत की शक्ल में है, अपने अकीदे की सूरत में है, या आपकी एक्सपर्टीज है, या कोई और आपको रिसोर्सेज मिले हैं, तो उनके साथ ये आपको कंडीशन है कि आप नमाज कायम करें, अपने अल्लाह को याद करें उन नेमतों की खातर, और फसल्लि लिरब्बिका वनहर, और उन नेमतों को आप उनसे चिमटे नहीं, उनको बुत नहीं बनाए, उनके ऊपर एक बेजा ओनरशिप का एक लेबल नहीं लगाएं, उनको कुर्बानी के लिए आप आमादा करें, और उसके लिए आपको बड़ी बड़ी कुर्बानियां भी आपके सामने आपके दीन और अकीदा और मजहब ने रखी हैं, जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी है, और ये करबला की कुर्बानी है जिसका अरबाइन बिल्कुल करीब है। तो ये आपके लिए एक मिसाल कायम की गई है कि वनहार कैसे करना है। फिर जब आप ये शर्त पूरी कर लेते हैं तो फिर इन्ना शानिअका हुवल अबतर, जिन चीजों से आप खौफ खा रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि आपने फसल्लि लिरब्बिका वनहर के स्टेप पे ना कुछ आपसे ऐसी कोई गफलत, सुस्ती या कोताही हुई है जिसकी बुनियाद पे जो खौफ और जो एक मुश्किल दुश्मन की तरफ जानी थी वो आपको वो परेशान कर रही है। तो मेरे ख्याल में इसी उन्वान को पेश नजर रखते हुए ये जब एक चीज शुरू की थी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के हवाले से कि कुछ दोस्तों को इकट्ठा करके जब ये ट्रेनिंग शुरू की स्काइप के ऊपर, तो फिर वो खुद बखुद एक ऐसा माहौल पैदा हो गया कि सब लोगों ने, और फिर बिलखसूस जब आगा मासूम से और आगा फरत मूसवी साहब से और आगा मुजीब से ये आगा कासम बैठे, तो जब इनसे रब्ता हुआ इसी ट्रेनिंग के सिलसिले में, तो इन्होंने बड़े दिल खोलकर इसमें अपनी एक्सपर्टीज को शेयर करने के लिए आमादगी जाहिर की। तो जैसे हौसले को एक तकवीयत मिली और ऐसे लग रहा था जैसे पूरी कौम इसके लिए तैयार और आमादा है, और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त इसकी एक अच्छी खासी एक सूरत पैदा हुई है कि गुज़िश्ता 5-6 महीने में एक अच्छी खासी तादाद है जो इस नेटवर्क से मुंसलिक हो गई है। तो ये इसका नाम भी यानी इमाम ज़माना के नाम पे hujjat14@gmail.com, और फोन नंबर है 647-800-6114। तो ये आपका अपना एक प्लेटफॉर्म है, इस पे किसी की कोई छाप नहीं है, इस पे किसी की कोई इजारादारी नहीं है। तो आप इसमें आकर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे फायदा उठा सकते हैं। तो इन्हीं अल्फाज के साथ मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने मौलाना साहिबान का और आगा मासूम का कि जिन्होंने ये एक सूरत पैदा की कि जिसमें हम अपने आप को ये इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं कि एक खिदमत खलक के जज्बे से हम आगे बढ़ेंगे इंशाअल्लाह और कामयाब होंगे। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन नाज़रात, आपने मुलाज़ा फरमाया कि सैयद मुजाहिद हुसैन शिराजी ने बहुत खूबसूरत अंदाज में अपने प्रोजेक्ट को यहाँ पेश किया, और हमारे आगा फरत साहब ने माशाल्लाह ये जो एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि इवेल्युएशन करके आपके स्किल्स का और रेज्यूमे वगैरह का, इसमें मुझे एक बात याद आ गई। मैं सन 1997 में जब मेरे बच्चे आए तो मैं फाइनेंशियल प्रेशर में था, मैंने इधर उधर बहुत जिद्दोजहद की, तो मुझे यही बताया गया कि आपकी कोई स्किल्स नहीं है और आप यहाँ कोई काम नहीं कर सकते, आपको उज़्वे मुअत्तल बन के
मौलवी बन के रहना है मस्जिद में, और भूख, इफलास, गुर्बत बर्दाश्त कीजिए। मैं बाहर निकला और मैंने थोड़ा बहुत अपना जिदोजहद जब की तो मुझे एक साहब मिले, उन्होंने कहा कि आप अपना रेज्यूमे बनवा लें। रेज्यूमे पे उन्होंने मुझसे $300 लिए। वो रेज्यूमे मैंने पेश किया जाकर एक कंपनी को, और तीसरे दिन मुझे जॉब मिल गया। मैंने 5 साल तक अल्हम्दुलिल्लाह 1800 से शुरू किया था, $5000 पर मंथ पे मैंने जॉब किया। सिर्फ मैं वेडनेसडे के दिन 8 घंटे जॉब करता था, बाकी 6 दिन मैं बिल्कुल फारिग होता था। और मैंने बेहतरीन तरीके से अपने बच्चे पाले, अपने बच्चों को पढ़ाया, बल्कि गरीब गुरबा की मदद भी की। मुझे अगर ये स्किल 91 में पता चलते या 90 में, तो मैं 90 से ये जॉब कर सकता था। इसी तरीके से मैंने एक मरतबा किसी और को थोड़े से पैसे देकर अपने स्किल्स के रेज्यूमे बनवाए, तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी में जॉब मिल गई। मैंने यूनिवर्सिटी में जॉब किया, एकेडमीज में मैंने पढ़ाया। तो मेरे ख्याल में हमारे पास जो वेस्टेज ऑफ टाइम हम कर रहे हैं, जनाब शाह साहब ने मुझे खुद बताया, मुजाहिद हुसैन शाह ने, कि ये गाड़ी चलाते थे, फिर उसके बाद इन्होंने कुछ कोर्सेज किए, तो उसके बाद 7 साल से बहुत इज्जत के साथ बहुत ज्यादा पैसा गाड़ी चलाने से वो कमा रहे हैं, अपने खानदान को भी पाल रहे हैं, अपने रिश्तेदारों को, सिले रहमी भी, गरीब गुरबा को भी पाल रहे हैं। तो आज का खिदमत खल्क फोरम का जो पहला प्रोग्राम है, इसका पैगाम ये है कि अपने स्किल्स को पहचानिए, अपनी शख्सियत को पहचानिए, अपने स्किल्स से फायदा उठाइए। 8 जॉब्स में वक्त ज़ाया न कीजिए। मैं सैयद मुजीब से गुजारिश करूँगा कि वो इसमें हरावल दस्ते में शामिल हैं इस प्रोग्राम में, तो वो आएँ और ज़रा अपने एक्सपीरियंस के बारे में हमें मुत्तले करें, हमारे नाज़रीन और नाज़रात को बताएं कि वो अपने स्किल्स का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, और ये जो स्किल्स एनहेंसिंग नेटवर्क है, इससे हमारी कौम कैसे फ़ायदा उठा सकती है। सैयद मुजीब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मौलाना डॉक्टर सैयद साहब का, और मौलाना मुस्वी सैयद मासूम शाह साहब और सैयद मुजाहिद हुसैन शिराजी साहब का, कि जिन्होंने ये नेटवर्क इस्टेब्लिश किया है, और हमें मौका फराहम फरमाया है कि हम इस कम्युनिटी के लिए कुछ कर सकें। आप सबको पता है कि इस वक्त हमारी कम्युनिटी के क्या हालात हैं, और इस तरह से अगर हम कम्युनिटी हमारी रही तो फ्यूचर में उसकी आगे बढ़ने के बहुत ही कम इम्कानात हैं। हमें बहुत कोशिश करनी है, हर एक फ़र्द के, कम्युनिटी के हर एक फ़र्द के ऊपर हमें इन्वेस्ट करना है, उसके टाइम को एनालाइज करना है, उसके लिए जितनी हमसे मदद हो सकती है वो हमने करनी है। सब अफराद ने अपनी तरफ से कुछ राहें पेश की हैं। मेरे हवाले से मैं ये बयान करना चाहूँगा कि 2 किस्म के अफराद हैं हमारे कम्युनिटी में। एक अफराद वो हैं जिनके पास स्किल्स हैं, जो ऑलरेडी किसी फील्ड में काम कर रहे हैं, और एक वो अफराद हैं जो कि हैं तो स्किल्ड, लेकिन वो किसी हालात की वजह से और जॉब्स करने पे मजबूर हैं या अपनी सही फील्ड में जॉब नहीं कर रहे हैं। तो दोनों अफराद ने कम्युनिटी में उन्होंने हेल्प करनी है। इस वक्त हालांकि हमारे पास ऐसे अफराद मौजूद हैं जो दूसरों की हेल्प कर रहे हैं, लेकिन मैं इस हवाले से अभी आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, जो भी हमारे जहाँ तक ये पैगाम पहुँचता है, वो अफराद जिनको हेल्प चाहिए, जो 8 जॉब्स कर रहे हैं, उन्होंने जॉब चेंज करनी है, वो भी हमें कांटेक्ट करें, हम उनकी भरपूर हेल्प करेंगे। इसके साथ साथ वो अफराद जिनके पास ऑलरेडी अपनी स्किल्स हैं, जैसे ब्रदर मुजाहिद ने कहा, वो अपनी स्किल्स को जो हासिल कर चुके हैं अपनी कम्युनिटी के लिए इस्तेमाल करें। जो उनके पास वसाइल हैं उसको शेयर करें, दूसरों के साथ उसको शेयर करें, और कोशिश करें कि हमारी जो कम्युनिटी है वो एक स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी हो। ये आल्दो हमने ये नेटवर्क स्टार्ट किया है टोरंटो से, लेकिन हमारी ख्वाहिश यही है कि इसको जहाँ तक पहुँच सकती है हमारी आवाज़, वहाँ तक इसको पहुँचाएँ।
اور پورے مومنین جو ہیں اس نیٹ ورک سے استفادہ کریں. تو میری آپ سے سب سے جہاں تک یہ میسج پہنچ رہا ہے یہی گزارش ہے کہ وہ افراد جن کو ہیلپ چاہیے اور وہ افراد جن کے پاس آلریڈی اپنی اسکلس ہیں وہ اپنا ٹائم ہمیں دیں اور کوشش کریں کہ کمیونٹی کے دوسرے افراد ان کی اس سے فائدہ حاصل کریں. انہی الفاظ کے ساتھ میں مائک مولانا سخاوت صاحب کو. بہت شکریہ سید مجیب, ماشاءاللہ بہت خوبصورت انداز میں انہوں نے ہمارے نیو کمرز کے لیے, امیگرینٹس کے لیے, ان لوگوں کے لیے جو آرٹ جابز کر رہے ہیں کسی مجبوری کے تحت یہ بتایا کہ وہ رابطہ کریں تاکہ ان کے اپنے سکلز کے بارے میں ایویلویشن کر کے ان کو بیٹرمنٹ آف دا لائف کے لیے نئے فیلڈز میں متعارف کرایا جائے. ہمارے ساتھ سید قاسم عابدی صاحب تشریف فرما ہیں جو اسپیشلسٹ ہیں سی آر ایم میں اور اس ٹیم کا یہ حصہ ہے. ماشاءاللہ یہ جوانوں کی ٹیم ہے. تو میں سید قاسم عابدی صاحب کو کہوں گا کہ وہ اس پروجیکٹ کے بارے میں اور اپنی ایکسپرٹیز کے بارے میں بیان کریں. اس سے پہلے میں ناظرین ناظرات کے لیے وضاحت کر دوں. بڑی شکریہ بہت سید مجیب کا. میں کیونکہ علوی ضرور ہوں, حضرت عباس کی اولاد ہوں, مگر سید نہیں ہوں. مجھے سخاوت حسین ہی کہا جائے. میں سید نہیں, میں سادات کا غلام ہوں. بہت شکریہ, آپ نے عزت کری. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں علامہ سخاوت حسین صاحب کا, مولانا صاحب کا, جنہوں نے اس نوبل کاز کو ایک پلیٹ فارم دیا اور اس کو اجاگر کیا لوگوں کے سامنے. میں اپنا انٹروڈکشن کراتا جاؤں آپ کے سامنے کہ میرے پاس 15 سال کا مینجمنٹ کنسلٹنگ کا ایکسپیرینس ہے, جس میں سے 11 سال میں نے IBM گلوبل بزنس سروسز کے ساتھ گزارے ہیں. CRM اسپیس میں نے کام کیا اور کنسلٹنگ کے ذریعے میں نے اسکلس ایکوائر کی. مختلف نارتھ امریکہ, یورپ میں مختلف بڑے اسکیل کے پروجیکٹس کر رہی ہے. اور سن 2011 سے میں اپنی کنسلٹنگ شروع کی ہوئی ہے میں نے, اور میرے پاس کانٹریکٹس ہیں ڈیلائٹ کے ساتھ, فارچون 500 کمپنیز کے ساتھ کام کر رہا ہوں میں. ویسٹ جیٹ ایئر لائنس کے ساتھ میرے پاس کانٹریکٹ ہے. انشاءاللہ اس کو میں مزید ایکسپینڈ کرنے کا بھی ارادہ رکھتا ہوں. تو مقصد بتانے کا یہ ہے کہ یہ اسکلس اسی ملک سے ایکوائر کی ہوئی ہیں جس کے بیسس پر اپنے آپ کو بلڈ کیا ہے, اور اپنے خاندان, اپنے گھر کے علاوہ جو مدد, جو امداد باہر بھی ہو سکتی ہے وہ لے رہی ہے. تو مانیٹریلی اس میں بہت فائدہ ہے, بہتری ہوئی ہے میری زندگی میں بھی. تو اصل مقصد یہ ہے کہ اس پلیٹ فارم کے ذریعے جو حضرات جوائن کریں وہ نئے اسکلز جو ہیں ہم لوگوں سے گائیڈنس لیں, ہم انہیں بتائیں کہ کیا ڈائریکشن ہے آگے پیچھے, ٹیکنالوجی کون سی آ رہی ہے, کس پہ وہ کام کریں تاکہ وہ مزید اپنی زندگی میں بہتری آ سکے. اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. بہت شکریہ سید قاسم عابدی. ناظرین ناظرات, المہدی ٹی وی سے ہم خدمت خلق فورم کے ذریعے آپ سے مخاطب ہیں, اور ہمارے مہمان بہت خوبصورت انداز میں آپ کو سکلز کے بارے میں بتا رہے ہیں اور آپ کو اپنے فیلڈ میں بیٹرمنٹ آف لائف کے لیے یوٹیلائز کرنے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو زور دے رہے ہیں. ہمارے ساتھ ایک اور پروفیشنل جو وکیل بن رہے ہیں, شیخ ذیشان, یہ بیٹھے ہیں. ان سے میں کہوں گا کہ یہ یوتھ کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ پروفیشنل فیلڈز میں آئیں, آرٹ جابز کو چھوڑیں, اپنی ایجوکیشن پہ بھی بہت توجہ دیں تاکہ ہمارے پاس قوم میں پروفیشنلز کی ایک فوج ظفر مول ہو, تاکہ امام زمانہ علیہ السلام کی فوج کی تیاری میں خدمت خلق کرنے والے بہت سارے اچھے لوگ آگے آئیں جو خود کو بھی ویل آف کریں اور اپنے اپنے رشتہ داروں کو, غریب غربت کو بھی ویل آف کریں. Bismillahirrahmanirrahim. I'd like to take this opportunity to thank Husseini Pasmore as well as Mulana Sakhawat Hassan and
Maulana Fazil Musfi, for giving me this opportunity to speak. I'll speak very briefly because I know we don't have much time. And I would like to give an introduction about myself. My name is Zishan Raza Sheikh, as Maulana had said just right now. I'm basically a law graduate from the University of Stirling in Scotland, from the UK, and I'm in the Canadian legal process of becoming a lawyer and qualified here in Toronto in the province of Ontario. Inshallah, I have 2 more exams remaining, and after those exams, inshallah, I'm on the process of becoming qualified. And the message I'd like to give for the youth is that, mashallah, I know it's very difficult. I know it's very difficult for people to make earning a living, especially living in Canada, where the expenses. And at this point, I know it's very difficult for people and for families to survive and living in the Western world, but I like to say never give up in your education, always be determined, and support, so that way you can make your parents proud, most importantly, who've come to Canada many, many years ago, who were working odd jobs in order for you to provide for your education. So I think that it's very prominent and it's very important for us as the children of our parents who've come, and we're 2nd, 3rd generation now, living in Canada, so it's imperative for us that we pursue our education, we can finish our degrees so that way we can become professionals, whether it's doctors, lawyers, accountants, or doctors, like I said previously, and it's very important for us to endorse projects such as this that the mosque is providing for us, and I'm very pleased to see that our mosque is coming out, that the members of the community are coming out, and basically what they're doing is that they're providing free services for the community, and inshallah Allah subhanahu wa ta'ala will get the ajr for this, with the shafa of the Ahlul Bayt and Imam Zaman, inshallah, like Maulana said, if we are Muslims and the Shias are followers of Ahlul Bayt, and we progress the society, we could work for our religion as well as for community, and we could give back to our community most importantly. And with that, I'd like to return the microphone to Maulana Sakat. Thank you. Thank you, Zishan. Very well said. And I hope youth like you will change the atmosphere, and the followers of Ahlul Bayt will not only survive, but will help their brothers and sisters in Iman in entire world. We are proud for this kind of youth, and we are about to finish our Khidmat Khalq forum program today. We are running out of time. Let me repeat one more time. The project we discussed today is called Skills Enhancing Network, which has been started by Sayyid Mujahid Hussain Shirazi, Sayyid Masoom Hussain Shah, Sayyid Qasim Abdi, Sayyid Mujib, in the guardianship of Allama Al-Haj Sayyid Farad Hussain Musawi. Number of this network is 647-800-6114, and you can email at hujjat, hujjath14@gmail.com. मोहतरम नाज़रीन नाज़रात, हमारा वक्त इख्तिताम पजीर हुआ। हम एक मरतबा आपको अपने स्टूडियोज़ के नंबर भी बता देना चाहते हैं। अगर आप अलमहदी टीवी से रब्ता करना चाहें तो हमारे फ़ोन नंबर्स हैं 848-999-2263 और 2264। आप हमें ईमेल भेजना चाहें तो हमारा ईमेल है almahditv@gmail.com। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब सैयद आलिम रज़ा का कि जिनकी वजह से आज का ये प्रोग्राम ऑनलाइन हो सका, और अपनी टीम में मौलाना वसीम अब्बास साहब का, मंजूर मियाँ का और कैसर का, कि जिनके ताउन से अलमहदी टीवी पे ये खिदमत खल्क का पहला प्रोग्राम नशर होगा। इस दुआ के साथ कि आज के हमारे तमाम मेहमान और पार्टिसिपेंट्स अल्लाह की तरफ से बहुत बड़े रिवार्ड के मुस्तहिक हों, और हम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की गैबत कुबरा के दौर में अपनी गरीब पिसी हुई कौम की कोई खिदमत कर सकें। नाज़रीन नाज़रात, हमारे अगले प्रोग्राम तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया, आपने हमारा प्रोग्राम वॉच किया। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर की दुआ के साथ आपका ये खादिम सखावत हुसैन संदरावी आपसे इजाज़त चाहता है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।